आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नॉलेज फैक्ट्री के दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, कुरान मजीद फुरक़ान हमीद का आगाज़ ला राइबा फ़ी से हो रहा है, जो कि अहले ईमान के यकीन कामिल के लिए एक ऐसा असासा है जिसका नेमुल बदल इस कायनात में कहीं और मौजूद नहीं हो सकता। यानी हमें पहले ही कदम पर इस हकीकत से आगाह कर दिया गया है कि इस किताब का एक एक हर्फ हर किस्म के शक व शुबा से बालातर है। गोया ये किताब अहकामात इलाही का वो खजाना है जिसके औराक़े मुक़द्दस इस कायनात के सरबस्ता राजों की नकाब कुशाई करते मिलते हैं। लेकिन इसके साथ ही इस बात की वजाहत भी मौजूद है कि ये सहीफ़ा हिदायत सिर्फ इन लोगों के लिए फ़ायदा मंद है जो तक़वा इख्तियार करते हैं, वरना बसूरत दीगर बहुत से क़ुलूब स्याह ऐसे भी हैं जो इस किताब के मुताले से अपनी चंद रोज़ा ज़िंदगी को जहालत की अंधेर वादियों के हवाले भी कर देते हैं। और ये एक तस्लीम शुदा हकीकत है कि अगर कोई साहिब ईमान इसकी रोशन सुतूर पर मामूली गौर व फिक्र करे तो इसकी आयात इन अबवाब से भी पर्दा उठाती मिलती है जिनकी तस्दीक आज की साइंस सदियों की तहकीक के बाद कर रही है। जैसा कि इस कायनात की आखिरी कड़ी के बारे में बिग क्रंच नामी थ्योरी पेश की गई है। सो आज की इस वीडियो में हमारी कोशिश होगी कि हम अपने नाजरीन के सामने इस बारे में कुरान और साइंस के तनाजुर में इख्तिसारन बयान कर सकें। नॉलेज फैक्ट्री के दोस्तों, अक्ल इंसानी अपनी पैदाइश से लेकर लम्हा मौजूद तक अपने फितरी तकाज़ों के पेश नज़र इस कायनात के मुताले में मसरूफ़ है और अपनी सदियों की तहकीक के बाद हमारे साइंसदान 1970 की दहाई में इस नतीजे पर पहुँचे कि ये कायनात अपने ज़ाहरी वजूद से पहले एक बड़े गोले की सूरत में मौजूद थी और फिर इसमें एक धमाका हुआ जिसके नतीजे में मुख्तलिफ कहकशाएँ और हमारा निज़ाम शमसी वजूद में आया और इस धमाके का असर आज तक मौजूद है, जिसकी वजह से ये कायनात अब तक मुसलसल फैलने के अमल से गुजर रही है। और शायद इसी के तनाजुर में डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने यह फरमाया था, ये कायनात अभी ना तमाम है शायद कि आ रही है दमादम सदाए कुन फयकून। नाज़रीन इकराम, इस सारी गुफ्तगू में ये बात जहन में रहे कि 20वीं सदी के वो साइंसदान जिन्होंने अक्ल अयार की करनू की तहकीक के बाद ये नजरिया पेश किया, इसकी बुनियाद अकल और तहकीक पर है, ना कि किसी दीनी नजरिए पर। जबकि अगर हम यही सवाल कलाम इलाही यानी कुरान मजीद से करें तो इसका जवाब हमें 1400 साल पहले आयात कुरानी की सूरत में दिया जा चुका है। अगरचे कुरान मजीद में फल्कियात के बारे में मुतअद्दिद मकामात पर ऐसे इशारे मिलते हैं जो इस कायनात में छुपे राजों के बारे में हमारी रहनुमाई करते हुए हमें इसकी तस्खीर की दावत देते हैं। लेकिन अगर हम खास तौर पर बिग बैंग थ्योरी को कुरानी आयात में तलाश करें तो हमारे ईमान को बेपनाह तक़वियत मिलती है और एक सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये कौल याद आता है कि अगर मेरे जूते का तस्मा भी गुम हो जाए तो मैं इसको कुरान की रोशनी में तलाश कर लेता हूँ। यानी इस कायनात का एक जर्रा भी ऐसा नहीं जो उलूम कुरानी की दस्तरस से बाहर हो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी मुक़द्दस किताब में सूरत अंबिया की आयत नंबर 30 में फरमाते हैं कि क्या ये काफिर लोग नहीं जानते कि ये कायनात यानी फलक, सूरज, चांद, सितारे और दीगर अजराम फलकी एक ही वजूद की सूरत में मौजूद थे और फिर हमने इनको अपनी ताकत से अलग अलग किया। और दोस्तों, आज साइंस इसे बिग बैंग का नाम देती है। साइंस के मुताबिक ये दुनिया एक मादे में मुक़य्यद थी जो एक बड़े धमाके के बाद फैल गई। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, बिलाशुबा बिग बैंग एक बहुत बड़ा धमाका था जिससे एक तवील सफर का आगाज हुआ। ये सफर नशेबो फराज की कई मनाजिल तय करता हुआ कमाल तक पहुंचा। अब सवाल ये है कि कायनात की इस कहानी में आखिरी सीन कब होगा और कैसे होगा। इस आखिरी सीन को तमाम मज़ाहिब क़यामत के नाम से पहचानते आए हैं, लेकिन साइंस क़यामत के नज़रिए को हमेशा मुस्तरद करती आई है और इस्लाम वो वाहिद मज़हब है जो क़यामत से मुतालिक निहायत मजबूत नज़रियात रखता है। मगर हाल ही में जब साइंस ने भी क़यामत का नज़रिया पेश कर दिया तो मुनकरीन खुदा में ज़लज़ला बरपा हो गया। साइंस ने यह एतराफ़ किया है कि जिस तरह बिग बैंग का धमाका हुआ था और ये कायनात वजूद में आई थी, बिल्कुल इसी तरह बिग क्रंच नामी धमाका होगा। इस धमाके के बाद कायनात वापस अपने मरकज की तरफ सिमटना शुरू हो जाएगी और सब कुछ खत्म हो जाएगा। दोस्तों, साइंस के इस नजरिए में कितनी सदाकत है ये जानने के लिए हमें थोड़ा पीछे जाना होगा। 19वीं सदी के आखिर तक इंसान यही समझता रहा कि आसमान और सितारे साकिन हैं, क्योंकि हम लाखों करोड़ों सालों से सितारों से रास्ता मालूम करते आए हैं। लेकिन 20वीं सदी के आगाज में रूसी माहिर तिब्बियात अलेक्जेंडर और बेल्जियम के माहिर फल्कियात जॉर्ज लिमल्टन ने यह इंकिशाफ किया कि आसमान मुसलसल फैल रहा है, सितारे और सियारे तेजी से एक दूसरे से दूर हट रहे हैं। पहले इन्हें शदीद तनकीद का निशाना बनाया गया, लेकिन 1929 में हतमी तौर पर यह साबित हो गया कि बिग बैंग के बाद कायनात में जो फैलाव शुरू हुआ था वो आज भी जारी व सारी है, जिसकी बदौलत तमाम फल्की अजसाम एक दूसरे से दूर जा रहे हैं।
مطلب آج بھی گریویٹی فورس روز اول کی طرح نئے نئے ستارے اور کہکشائیں تخلیق کر رہی ہے اور ہماری کائنات کی وسعتیں عظیم سے عظیم تر ہوتی جا رہی ہیں۔ لیکن ناظرین اکرام، سائنس کی اس پیش کردہ تھیوری سے متعلق قرآن پاک 1400 سال پہلے ہمیں بتا چکا ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید سورۃ زاریات آیت نمبر 47 ملاحظہ کریں۔ اور ہم نے اپنی قوت سے آسمان کو تخلیق کیا اور ہمیں اسے مسلسل پھیلاتے جا رہے ہیں۔ منکرین خدا کو یہ بات سوچنی چاہیے کہ 1400 سال پہلے مکہ اور مدینہ کی کچی گلیوں میں کون سی فلکیاتی لیبارٹریاں نصب تھیں جہاں اس کتاب کو لکھا جا رہا تھا۔ اس کتاب مقدس کو پڑھنے والے کئی روز تک مسجد نبوی میں فاقوں کی حالت میں نماز پڑھا کرتے تھے۔ سائنس کو خدا سمجھنے والے یہ سن لیں کہ اس قرآن کی 1500 آیات تمہاری سائنس کی تمام تھیوری پر مہر صداقت لگاتی ہے۔ اگر وقت ملے تو ناسا کے کتب خانوں میں جھانکو، تمہیں وہاں اس کتاب کی حقیقت کا پتہ چلے گا۔ سائنس قیامت سے متعلق اپنا نظریہ بگ کرنچ کی صورت میں پیش کر چکی ہے۔ اس نظریے میں یہ بتایا گیا ہے کہ غبارے کی مانند پھیلتی یہ کائنات ایک مخصوص حد تک پھیل کر واپس اپنے مرکزی نقطہ پیدائش کی طرف سمٹنا شروع ہو جائے گی، بالکل اسی طرح جیسے لکھا ہوا کاغذ لپیٹ دیا جاتا ہے، اور یہ سب کچھ انتہائی تیزی سے ہوگا۔ سورج، چاند اور ستارے باہم مل کر ایک ذرہ بن جائیں گے۔ دوستو، حیرت کی بات ہے کہ اس جدید تھیوری کا نقشہ قرآن پاک 1400 سال پہلے بیان کر چکا ہے۔ آپ قرآن پاک کی سورۃ انبیاء آیت نمبر 104 پڑھ کر دیکھ لیں، جس میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اس دن ہم آسمان کو اس طرح لپیٹ دیں گے جس طرح لکھا ہوا کاغذ لپیٹ دیا جاتا ہے، پھر جس طرح ہم نے تخلیق کی ابتدا کی تھی اسی طرح ہم اس کو واپس کر دیں گے۔ ناظرین اکرام، سائنس مزید ہمیں یہ بتاتی ہے کہ بگ کرنچ ایک ایسا دھماکہ ہوگا جس کی آواز طویل طوطی جیسی اور لرزاہٹ خیز ہوگی۔ یعنی سائنس بھی اسی آواز کی بات کر رہی ہے جسے اسلام میں سور کی آواز کہا گیا ہے۔ دوستو، اگر قرآنی آیات کا مطالعہ کیا جائے تو یہ بات ظاہر ہوتی ہے کہ 2 بار سور پھونکا جائے گا۔ پہلا سور اس دنیا کے خاتمے کے وقت، جس سے تمام مخلوق خدا فنا ہو جائے گی، اور یہ سور موت کا ہوگا، جبکہ دوسرا سور قیامت کے وقت جب تمام مخلوق کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا، اور یہ سور قیامت ہے۔ ان 2 اہم واقعات کو قرآن پاک میں مختلف طریقوں سے بیان کیا گیا ہے، اور ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور جب سور پھونکا جائے گا اس وقت تمام مخلوق جو آسمان اور زمین میں ہے سب کے سب فنا ہو جائیں گے، مگر صرف وہ لوگ بچیں گے جنہیں خدا چاہے گا، یعنی مومن۔ پھر دوبارہ سور پھونکا جائے گا اور اچانک سبھی اٹھ کھڑے ہوں گے اور حساب اور جزا کے منتظر ہوں گے۔ اسی طرح سورۃ یاسین کی آیت نمبر 53 میں ارشاد ہوتا ہے، قیامت تو صرف ایک چنگھاڑ ہے، اس کے بعد سب ہماری بارگاہ میں حاضر کر دیے جائیں گے۔ سورۃ القاریہ کی پہلی 3 آیات بھی اسی واقعے سے متعلق ہیں۔ چنانچہ ارشاد ہوتا ہے، کھڑکھڑانے والی آواز، اور کیسی کھڑکھڑانے والی آواز، اور تمہیں کیا معلوم کہ وہ کیسی کھڑکھڑانے والی آواز ہے۔ اسی طرح سورۃ الصافات کی آیت 19 میں ارشاد ہوتا ہے، یہ قیامت تو صرف ایک للکار ہوگی جس کے بعد سب لوگ دیکھنے لگیں گے۔ دوستو، ان تمام آیات سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اس دنیا کا خاتمہ اور دوسری دنیا کا آغاز اچانک ایک للکار یعنی سور پھونکے جانے سے ہوگا۔ ایک عجیب طریقے کی چنگھاڑ ہوگی جس سے 1 سیکنڈ میں تمام زمین و آسمان والے فنا ہو جائیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ اپنے دوسرے حکم سے قیامت کی خاطر سب کو دوبارہ زندہ کرے گا۔ سورۃ جاسیہ آیت نمبر 13 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اس نے زمین اور آسمانوں کی ساری ہی چیزوں کو تمہارے لیے مسخر کر دیا، سب کچھ اپنے پاس سے۔ اس میں بڑی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر کرنے والے ہیں۔ دوستو، اس زمانے میں سائنس اور ٹیکنالوجی کی ترقی اور نئی ایجادات اور سائنسی انکشافات کثرت سے ہو رہے ہیں۔ ان انکشافات اور ایجادات کا اگر بغور جائزہ لیا جائے تو اصل میں آپ کو ان کا قرآن میں بیان کردہ اشاروں سے گہرا تعلق ملے گا۔ مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ قرآن اور سائنس کے ذریعے مؤثر انداز میں اسلام کی دعوت پیش کریں، اور اس بات پر دلیل قائم کریں کہ قرآن کوئی انسانی کلام نہیں بلکہ یہ ایک وحی الہی ہے، اور یہ کلام ایک حکیم و حمید ذات کی جانب سے نازل ہوا ہے۔ نالج فیکٹری کے دوستوں، مجھے یہاں ایک متنازع دینی شخصیت کی بات یاد آ گئی کہ یہ قوم مسلم کی بدقسمتی ہے کہ وہ سمندر یعنی قرآن پاک سے ایک قطرہ لے کر مطمئن ہے، جبکہ ابھی اس بحر کی تہوں میں کئی ایسے خزانے دفن ہیں جن کا ادراک اس کو امامت زمانہ کے منصب سے سرفراز کر سکتا ہے۔ جبکہ حکیم الامت ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کا ارشاد ہے، گر تمی خواہی مسلمان زیستن نیست ممکن جذبہ قرآن زیستن، یعنی اگر تو مسلمان کی زندگی بسر کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے قرآن سے آگاہی شرط اول ہے۔ جبکہ یہی تحریک دیتے ہوئے ایک اور جگہ ارشاد فرمایا،
قرآن میں ہو غوطہ زن اے مرد مسلمان، اللہ کرے تجھ کو عطا جدت کردار۔ ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کے اسی شعر کے ساتھ آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں قرآن پاک پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ انشاءاللہ کل دوبارہ حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔